आप टिक टॉक पर अगर नसीबुल्लाह खान डीपीओ लिखेंगे तो इनकी आईडी आपके सामने आ जाएगी। लेकिन टिक टॉक पर ये इंसाफ देते नजर आ रहे हैं। जिस शख्स के कंधे पर तशद्दुद के निशानात हैं, ये थाना मुदरसा जो कि बहावल नगर में आता है, उसके एसएचओ हैं। एक हवालात की वीडियो बनाई जिसमें उन्होंने दिखाया कि मुर्गियां जैसे रखी होती है ना डरबे में, इस तरह से कैदियों को उठा के रखा हुआ है। तो एएसआई कह देते हैं कि अच्छा सर, अगर आपकी दिल आज़ारी हुई है तो हम माजरत करते हैं। आपने बिल्कुल ठीक किया है, आपने आइंदा भी ऐसे ही करना है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये बहावल नगर वाक़या की दूसरी किस्त है। बहावल नगर वाक़या जो कि पंजाब पुलिस और पाकिस्तान की आर्मी के दरमियान पेश आया, और इस दूसरी किस्त में हम बात करेंगे पंजाब पुलिस डिपार्टमेंट के अफसरान और मरीम नवाज शरीफ जो कि वज़ीर आला पंजाब है, इनके दोहरे मयार के ऊपर। तो पहले पंजाब पुलिस डिपार्टमेंट के अफसरान के दोहरे मयार पर बात कर लेते हैं। सबसे पहले डीपीओ हैं जो बहावल नगर के नसीबुल्लाह खान। ये एक टिक टॉकर डीपीओ हैं जो कि टिक टॉक्स बनाने में बहुत इंटरेस्टेड हैं। आप टिक टॉक पर अगर नसीबुल्लाह खान डीपीओ लिखेंगे तो इनकी आईडी आपके सामने आ जाएगी, और आप वहाँ पे जाके अगर वीडियोस देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि जनाब ये लोगों को इंसाफ दे रहे हैं। किसी के साथ कोई जुल्म होता है तो ये फ़ौरन डीपीओ साहब पहुँच जाते हैं, लेकिन ये पहुँचते हैं सिर्फ कहाँ पे, टिक टॉक की हद तक। क्योंकि इनका हाल तो ये है, इनका दौरा मयार देखें कि ये बहावल नगर में जो इनके अफसरान के साथ हुआ है, ये उनको इंसाफ नहीं दे सके डीपीओ साहब, लेकिन टिक टॉक पर ये इंसाफ देते नज़र आ रहे हैं। अगर आप टिक टॉकर डीपीओ होंगे तो आपकी यही औकात होगी। फिर बात करते हैं जो टिक टॉकर आईजी पंजाब हैं डॉक्टर उस्मान अनवर साहब, उन पर। ये जो टिक टॉकर आईजी साहब हैं, इन्होंने फरमाया इस वाक़या के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए डॉक्टर उस्मान अनवर ने कि एक बहावल नगर में मामूली सा वाक़या पेश आया जिसे सोशल मीडिया पर बढ़ा चढ़ा के पेश किया गया और फोर्सेस के दरमियान गलतफहमी पैदा करने की कोशिश की गई। तो पहले तो मैं ये कुछ तस्वीरें और वीडियोस आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये वाक़या कितना को मामूली है। आप सब ने ये फ़ोटोज़ और वीडियोस देखी हुई हैं, लेकिन स्पेशली जो डॉक्टर उस्मान अनवर हैं आईजी पंजाब, ये उनके लिए मैं प्ले कर रहा हूँ। तो ये जो पहली तस्वीर आप देख रहे हैं, इसमें जिस शख्स के कंधे पर तशद्दुद के निशानात हैं, ये थाना मुदरसा जो कि बहावल नगर में आता है, उसके एसएचओ हैं रिजवान अब्बास साहब। तो ये रिजवान अब्बास एसएचओ हैं जिनके कंधे पर तशद्दुद के निशानात हैं। ये जो दूसरी वीडियो आप देख रहे हैं, इसमें जो शख्स माफ़िया मांग रहा है कि मुझे छोड़ दो, ये पंजाब पुलिस का एएसआई मोहम्मद नईम है। ये जो तीसरी वीडियो आप देख रहे हैं, इसमें जिस शख्स के मुंह से खून निकल रहा है, ये भी पंजाब पुलिस का एक कांस्टेबल है बहावल नगर से। तो टिक टॉकर आईजी डॉक्टर उस्मान अनवर साहब, ये इतना को मामूली वाक़या था। आप ये वीडियोस काइंडली एक बार दोबारा देख लें। फिर आप इनका दौरा मयार देखें कि जब बात किसी और आम बंदे की होती है या फोर्स वाले, फौज के अलावा बल्कि किसी की भी बात हो, तो ये कितने बड़े गुंडा बने हुए हैं पंजाब पुलिस वाले। कि एक हमारे एडवोकेट हैं, एडवोकेट मियाँ अब्दुल मतीन लाहौर से, वो अक्सर पंजाब पुलिस के जुल्म और ज़्यादतियों को लोगों के सामने रखते रहते हैं। तो पंजाब पुलिस को उन पर सबसे बड़ा गुस्सा तो यही है कि ये लोगों को क्यों दिखाते हैं कि किस तरह से गुंडागर्दी करती है पंजाब पुलिस। उन्होंने जाके एक हवालात की वीडियो बनाई जिसमें उन्होंने दिखाया कि मुर्गियां जैसे रखी होती है ना डरबे में, इस तरह से कैदियों को उठा के रखा हुआ है। मतलब उनको उन्होंने दिखाया कि किस तरह से हवालात में बंद किया हुआ है, उस तरह से किया हुआ है जैसे मुर्गियों को रखा जाता है। मतलब बहुत सारे लोगों को एक छोटी सी हवालात में बंद कर दिया हुआ है। ये उन्होंने वीडियो बनाई। अब इस वीडियो के बाद जनाब पंजाब पुलिस को इतना बुरा लगा कि जो डीआईजी ऑपरेशंस हैं अली नासर रिजवी साहब, इन्होंने हुक्म दिया कि जनाब आप इस बंदे को उठाएं और इसके खिलाफ पर्चे काटें। पुलिस रात 2 बजे मियाँ अब्दुल मतीन एडवोकेट के चैम्बर पर पहुंची। वो अपना काम कर रहे थे, उनको उठाया, उनके एसोसिएट्स को उठाया। उठाने के बाद मियाँ अब्दुल मतीन एडवोकेट के खिलाफ पर्चे दिए, यानी पहले उनके खिलाफ कोई पर्चा नहीं था। ये एक सबसे ज़्यादा नोट करने वाली बात यही है कि ये एक बड़ा इनका ऑपरेट करने का एसओपी है पंजाब पुलिस का, कि ये वो नहीं करते कि जो जुर्म हुआ है उसको उसकी सज़ा दें या उसके खिलाफ वही पर्चा करें, नहीं, बल्कि इन्होंने जिस बंदे को फंसाना होता है उसके खिलाफ ये मन गढ़ंत एफआईआर करते हैं। और यही हुआ मियाँ अब्दुल मतीन एडवोकेट के केस में। पुलिस ने जनाब उनको पहले उठाया, फिर मुख्तलिफ थानों में, लाहौर के उनके खिलाफ 3-4 थानों में दहशत गर्दी की एफआईआर दी गई। अब आप मुझे बताएं कि एक हवालात की वीडियो बनाना, ये कौन सा ऐसा नेशनल सीक्रेट था जो कि मियाँ अब्दुल मतीन एडवोकेट ने रिवील कर दिया कि वो उस जगह पे चले गए जहाँ पे हमारे मज़ाइल रखे हुए हैं, और उन्होंने बता दिया कि जी ये मज़ाइल यहाँ पे हैं,
اور انڈیا کو اور باقی دشمن ممالک کو پتہ چل گیا، ایسا تو انہوں نے کچھ بھی نہیں نہ کیا۔ اگر حوالات کی ویڈیو بنانا غلط ہے تو یہ ایک مائنر سا آفینس ہے، اس کی ایف آئی آر وہ دے دیتے، ضمانت بنتی تھی، ان کو ضمانت مل جاتی۔ لیکن جیسے میں نے بتایا کہ ان کا ایک آپریٹ کرنے کا طریقہ ہے کہ جس شخص کو پھنسانا ہوتا ہے نا، اس کے خلاف پھر من گھڑت ایف آئی آر دے دیتی ہے پنجاب پولیس۔ یہی کیا انہوں نے۔ لیکن اب یہاں پہ جو بہاول نگر میں ہوا، یہاں پہ دیکھیں، یہ جو فوج والوں نے مار مار کے ان کو سرے عام مارا، لٹا لٹا کے مارا، ٹھڈوں سے مارا، ڈنڈوں سے مارا، بندوقوں کے بٹوں سے مارا، اس پہ یہ کوئی ایف آئی آر نہیں دے سکے۔ یہ ہے ان کا دورہ معیار کہ ایک طرف ایک وکیل کو اٹھایا، من گھڑت ایف آئی آر دی۔ انہوں نے کیا کیا تھا، ایک مائنر سا آفینس کی ایک ویڈیو بنائی تھی حوالات کی، اور دکھایا تھا لوگوں کو کہ پنجاب پولیس یہ سلوک کر رہی ہے لوگوں کے ساتھ۔ اور دوسری طرف اتنی مار کھانے کے بعد، اتنی ذلالت کے بعد کہ پورا پاکستان ان پر تھوک رہا ہے، یہ کوئی ایف آئی آر نہیں دے سکی پنجاب پولیس ان افسران کے خلاف جو فوجی افسران آئے تھے۔ تو یہ ہے پنجاب پولیس کا دورہ معیار۔ اب آ جائیں آپ سیاستدانوں کے دورے معیار پر، اور بالخصوص سیاستدانوں میں اس وقت جو حکومت میں ہیں اور جو حکومت کو ہیڈ کر رہی ہیں مریم نواز شریف، ان کے دورے معیار کے اوپر۔ جناب ایک واقعہ ہوتا ہے لاہور میں، ایک اے ایس آئی روکتے ہیں ایک ایم پی اے کو جو کہ نون لیگ کے ایم پی اے تھے، اور ان کے درمیان جو ویڈیو سامنے آتی ہے وہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو جاتی ہے۔ ایم پی اے صاحب، اس اے ایس آئی کو پتہ نہیں ہوتا کہ گاڑی میں ایم پی اے صاحب ہیں۔ جب روکتے ہیں تو ایم پی اے صاحب اپنا تعارف کراتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں چلیں اب آپ جائیں۔ ایم پی اے صاحب کہتے ہیں کہ آپ نے مجھے غلط روکا ہے، میں ایک گلی میں پھر رہا تھا، میں مین روڈ پہ نہیں تھا، میں ایک محلے کی سڑک پر پھر رہا تھا، یہاں پہ آپ کا روکنا نہیں بنتا۔ تو بنتا ہے یا نہیں بنتا، ہم اس پہ بحث نہیں کرتے، لیکن وہ جناب اے ایس آئی صاحب کہتے ہیں سر آپ جائیں، ایم پی اے صاحب کہتے ہیں کہ نہیں آپ کو معافی مانگنی پڑے گی۔ تو وہ تنگ آ کے جب 4-5 بار ایم پی اے صاحب کہتے ہیں تو اے ایس آئی کہہ دیتے ہیں کہ اچھا سر اگر آپ کی دل آزاری ہوئی ہے تو ہم معذرت کرتے ہیں۔ اب یہ اتنی بڑی کوئی بے عزتی نہیں ہو گئی تھی اے ایس آئی صاحب کی کہ انہوں نے منہ سے اتنا کہا تھا کہ سر اگر آپ کی دل آزاری ہوئی ہے تو ہم معذرت کرتے ہیں، معاملہ ختم ہو گیا۔ لیکن یہ ویڈیو وائرل ہوئی، مریم نواز شریف جو کہ چیخ گویرہ بنی ہوئی ہیں، ایک فیک قسم کی چیخ گویرہ، ان تک یہ ویڈیو پہنچی۔ تو انہوں نے جناب اے ایس آئی کو بلایا اور اسے کہا کہ آپ نے بالکل ٹھیک کیا ہے جناب، آپ نے بالکل ٹھیک کیا ہے، آپ نے آئندہ بھی ایسے ہی کرنا ہے، آپ نے اپنے جو فرض کی ادائیگی ہے وہ ایسے ہی کرنی ہے، میں آپ کے ساتھ ہوں، آپ کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں آپ سے معافی مانگتی ہوں۔ اس کے بعد اس اے ایس آئی کو اتنا پروٹوکول دینے کے بعد مریم نواز نے جناب جو ایم پی اے ہیں ان کی اپنی پارٹی کے، ان کو ایک نوٹس بھیجا، ان کو شو کاز نوٹس بھیجا۔ شو کاز نوٹس تب بھیجا جاتا ہے جب کوئی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ ڈسپلن کی خلاف ورزی کی ہے، اے ایس آئی کے ساتھ آپ نے بدتمیزی کی ہے، آپ کو جواب جمع کرانا ہوگا۔ اتنا بڑا ایکشن لیا اس چیخ گویرہ، سو کالڈ فیک قسم کی چیخ گویرہ مریم نواز شریف نے۔ لیکن دوسری طرف اب جب ان کو، جیسے میں پہلے کہہ چکا ہوں، لٹا لٹا کے مارا اور ان کو جہاں ملے سڑک پر لمحے کر کے مارا، اس پر مریم نواز شریف کا ایک بیان بھی نہیں آیا۔ کل جناب ایک میٹنگ تھی مریم نواز شریف کی پنجاب پولیس کے ساتھ، وہاں پہ بہت کچھ ڈسکس ہوتا رہا، لیکن یہ بہاول نگر واقعہ ڈسکس نہیں ہو سکا۔ تو یہ دوہرا معیار ہے سیاستدانوں کا بھی، اور یہی وہ دوہرا معیار ہے جس وجہ سے سیاستدانوں کی عزت نہیں ہے۔ یعنی سیاستدان کی اتنی کوئی عزت تھی کہ اس نے منہ سے سوری کروائی اور اسے آپ نے شوکاز نوٹس بھیج دیا، اور وہ سیاستدان کہتا ہے، ملک وحید ان کا نام تھا، ایم پی اے ملک وحید صاحب کہتے ہیں کہ اس نے مجھے ایک محلے میں روکا تھا اے ایس آئی نے جہاں پہ اس کا روکنا نہیں بنتا تھا، اس لیے میں نے اسے کہا کہ آپ سوری کریں، کیونکہ پولیس کا کام ہے مین روڈز پہ چیکنگ کرنا۔ اب گلیوں میں آ کے چیکنگ کرنا پولیس کا کام نہیں ہے کہ ایک جو محلے کی گلی ہے اس میں آ کے چیکنگ شروع کر دیں۔ اگر کوئی ان کو ہو کہ کوئی دہشت گرد پھر رہے ہیں یا کوئی مطلب پہلے سے اطلاع ہو پھر تو کر سکتے ہیں، لیکن نارمل روٹین میں چیکنگ کرنا پولیس کا کام نہیں ہے۔ تو ان کا اپنا موقف بالکل نہیں سنا مریم نواز شریف نے اور ان سے سوری کروائی۔ جب آپ سیاستدانوں کو اتنی کوئی عزت دیں گے نا جتنی کو مریم نواز شریف نے ملک وحید کو دی، تو پھر سیاستدانوں کے اوقات یہی ہوگی جو آج ہے۔ تو فوج دیکھیے اپنے لوگوں کو عزت دیتی، ان کے ایک فوجی کا معاملہ تھا تو انہوں نے پولیس والوں کو لمحہ کر کے کٹا ہے، اور اسی لیے فوج آج پاکستان کا سب سے مضبوط ادارہ ہے۔ اور جب تک یہ پنجاب پولیس والے اور سیاستدان اپنا ایسا دورہ معیار رکھیں گے تب تک ان کی کوئی بندہ عزت نہیں کرے گا۔